हेलो एवरीवन, वेलकम टू दिस वीडियो। आज मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि हमारे साथ जो बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं वो जुड़ रहे हैं फ़िलहाल के लिए। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनको PM SSS के बारे में कुछ नॉलेज नहीं है, अगर है भी तो बहुत कम है, और कुछ जो है इसका प्रोसेस इसकी एलिजिबिलिटी नहीं जान रहे, तो उनके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। चलिए हम देखते हैं कि जो ये PM SSS है, इसका नाम है प्रधानमंत्री उच्चतर शिक्षा प्रोत्साहन योजना। ये इसका असल में नाम है, और इसे हम सिंपली स्पेशल स्कॉलरशिप स्कीम फॉर जम्मू एंड कश्मीर एंड लद्दाख जो है कहते हैं। इसका बैकग्राउंड जो है वो यही है कि 18 अगस्त 2010 में प्राइम मिनिस्टर जो उस टाइम के थे, उन्होंने यूनियन टेरिटरी ऑफ जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख के लिए जो है 5000 फ्रेश स्कॉलरशिप्स देने का जो है ऐलान किया, और ताकि जो यूथ है वो स्किल सेट पे काम कर सके, और जो कल्चरल गैप जो आता है रेस्ट ऑफ इंडिया और जम्मू कश्मीर के स्टूडेंट्स के दरमियान वो कम हो सके। इसका जो ऑब्जेक्टिव है वो यही है कि आपका जो एकेडमिक फ़ी है, आपका मेंटेनेंस अलाउंस है, या बाकी जो मिसलेनियस खर्चे हैं वो जो गवर्नमेंट उठाए, और आप विदाउट एनी फाइनेंशियल बैरियर जो इसमें जो जो अपनी हायर एजुकेशन है वो परस्यू कर सकें। ओके, अगर हम स्कोप की बात करें, स्कोप यही है कि इसमें आपके पास 5000 फ्रेश स्कॉलरशिप्स दिए जाते हैं पर एनम। आउट ऑफ 5000 आपके पास 2070 जो है वो जनरल डिग्रीज़ के स्कॉलरशिप्स हैं, जनरल डिग्रीज़ के कोर्सेज़ हैं। और जो आपके पास 2830 जो सीट्स है वो आपके पास प्रोफेशनल और इन प्रोफेशनल के लिए हैं, यानी कि उसमें आगे हम देखेंगे कि प्रोफेशनल में क्या क्या आता है। और 100 जो सीट्स है वो आपके पास मेडिकल कोर्सेज़ की है। ये टोटल मिला के 5000 फ्रेश स्कॉलरशिप्स बनते हैं। ओके, उसके बाद अगर हम बात करें तो हमारे पास जो जनरल डिग्रीज़ की जो सीट्स है वो 2070 है। एकेडमिक फ़ी जो है वो 30,000 है। ये कॉलेज और AICT या हम कह सकते हैं कि NSP के दरमियान है। ये हमारा इसके साथ कोई लेना देना नहीं है। ये जो 30,000 है ये डायरेक्टली कॉलेज को पहुंच जाएगा। 1 लाख जो है ये मेंटेनेंस चार्ज है, यानी कि हॉस्टल फ़ी, मेस फ़ी, ताकि स्टूडेंट जो है उसको कोप अप कर सके। प्रोफेशनल डिग्रीज़ में हमारे पास इंजीनियरिंग है, BSc नर्सिंग है, B फार्मा, D फार्मा है, आर्किटेक्चर है, या हमारे पास जो है होटल मैनेजमेंट एंड कैटरिंग टेक्नोलॉजी है। ये सब जो है कोर्सेज हमारे पास प्रोफेशनल में। और प्रोफेशनल में हमारे पास 2830 सीट जो है अवेलेबल है। एकेडमिक फ़ी 1,25,000 मिल जाता है, ये कॉलेज को मिलता है, और मेंटेनेंस चार्ज है वो 1 लाख आपको जो है मिल जाता है। ओके, और मेडिकल में हमारे पास 100 सीट्स हैं। 100 सीट्स में जो है आपको वो जो मेडिकल की सीट्स हैं, यानी कि MBBS, BOMS, BHMS, BDS की सीट्स हैं, ये टोटल जो मिला के 100 सीट्स आते हैं। इसमें आपको एकेडमिक फ़ी जो है 3 लाख आता है, और मेंटेनेंस चार्ज जो है वो 1 लाख आता है। और इस पे जो है अलग वीडियो आने वाला है। जिन स्टूडेंट्स को भी MBBS, BDS या BOMS, BHMS करना है वाया PM SSS, वो कमेंट कर सकते हैं, मैं एक नया वीडियो बना दूंगा इस पे। इसका कुछ अलग प्रोसेस रहता है, ऑन योर ओन प्रोसेस रहता है, तो वो उसका प्रोसेस कुछ अलग तरीके से होता है। अगर हम अब बात करें एलिजिबिलिटी क्या है, एलिजिबिलिटी सिंपली यही है कि आप जो है कैंडिडेट जो है वो डोमिसाइल होना चाहिए यूनियन टेरिटरी ऑफ JNK और लद्दाख का। उन्होंने जो है 12th कैंडिडेट जो है उसने पास किया होना चाहिए 12th एग्जामिनेशन JK बोर्ड या CBSE से, लेकिन जो उनका हायर सेकेंडरी है वो जो है UT ऑफ JNK और लद्दाख में ज़रूरी होना चाहिए। ओके, उसके बाद जो फैमिली इनकम है वो लेस देन या इक्वल टू 8 लाख होना चाहिए। अगर आप डिप्लोमा का मतलब लेटरल एंट्री करना चाहते हो, आपको डिप्लोमा इंजीनियरिंग होना चाहिए किसी भी पॉलिटेक्निक इंस्टीट्यूशन से जो रिकॉग्नाइज्ड हो, लेकिन डायरेक्टरेट ऑफ टेक्निकल एजुकेशन से, DTE से। ओके, तो आपको अप्लाई करना ज़रूरी है AICT वेब पोर्टल पर, और वेरीफाई उसके बाद आपको वेरिफिकेशन डॉक्यूमेंट्स करनी है। FC जो आपके पास जो है फेलिसिटेशन सेंटर्स बनते हैं, यानी कि नियरेस्ट GDCs आपके हैं, वहाँ पे आपको जो है अपना फ़िज़िकल वेरिफिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट्स करवाना पड़ता है। ये जो है लेटरल एंट्री स्कीम जो है आपको इंजीनियरिंग स्ट्रीम में मिल जाती है। खाली इंजीनियरिंग स्ट्रीम में आपको लेटरल एंट्री कर सकते हो।
اس کے بعد آپ کا میرٹ لسٹ جو نیو یعنی کہ نیو رینیولس جو آپ کا نیو اسٹوڈنٹس ہے اور جو لیٹرل اسٹوڈنٹس ہیں ان کا سیم جو ہے میرٹ لسٹ بنتا ہے. اس کے بعد اگر ہم بات کریں تو آپ کے پاس کیا کیا سیکوینس آف ایونٹس رہیں گی جس سے آپ جو ہے اس میں پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں. پہلے تو نوٹیفیکیشن آئے گا نیوز پیپر اور AICTE ویب سائٹ پر. اس کے بعد آپ کو رجسٹریشن کرنا پڑے گا پورٹل پر NSP پورٹل پر تاکہ OTR رجسٹریشن ہو جائے. OTR آپ آج بھی کر سکتے ہو. اوکے. اس کے بعد آپ کو ویریفیکیشن کرنا ہوگا اور آپ کو یہ اپلیکیشن سبمٹ کرنا ہوگا SSJKL پورٹل پہ. اوکے. یہ بھی آپ کو جو ہے کرنا پڑے گا. یہ پروسیس آپ کو جو ہے یہ پروسیس جو OTR رجسٹریشن کا پروسیس یہ NSP پہ ہوگا اور جو اپلیکیشن سبمیشن کا پروسیس وہ SSJKL پورٹل پہ ہوگا. اوکے. اس کے بعد آپ ویریفیکیشن آف ڈاکومنٹس کرو گے. جو FDVC سینٹرز ہے فیسیلیٹیشن کم ڈاکومنٹ ویریفیکیشن سینٹر نیئرسٹ GDC جو آپ کے ہیں وہاں پہ آپ کو ڈاکومنٹ ویریفیکیشن کروانی ہے. اس کے بعد آپ کا چوائس فلنگ پورٹل اوپن ہوگا اور آپ کو چوائس فلنگ کرنی ہے. اور یہ جو چوائس فلنگ ہے یہی میں مانتا ہوں کہ بیک بون آف دس اسکالرشپ ہے. اور اسی سے جو آپ کا ڈیسائیڈ ہوتا ہے کہ آپ کو کون سا کالج ملے گا کون سا نہیں ملے گا. تو اسی پروسیس سے آپ کا ڈیسائیڈ ہوتا ہے. اس کے بعد آپ کا میرٹ لسٹ جو ہے وہ اناؤنس ہوگا اور آپ کو جو ہے اس کے بعد آن لائن کاؤنسلنگ کرنی پڑے گی AICTE پہ ملٹیپل راؤنڈس پہ. اوکے. اس کے بعد آپ کا جو ہے گریوینس یا ریڈریسل اگر آپ کا جو ہے کوئی بھی غلطی ہوئی آپ کو اگر کوئی بھی غلطی ہوئی ہو آپ نے غلط ڈاکومنٹس بھرا ہو تو آپ گریوینس ڈال سکتے ہیں. اس کے بعد اور پھر آپ کو رپورٹنگ یا ہم کہہ سکتے ہیں کہ جوائننگ رپورٹ مل جائے گا. یہ ان اسٹوڈنٹس کو ملے گا جو سلیکٹ ہوئے ہوں گے. پھر آپ کو رجسٹریشن کرنی پڑے گی NSP پورٹل پہ SSJKL کینڈیڈیٹ ID سے اور NSP اپلیکیشن ID پر جو ہے آپ کو بنانی پڑے گی. اور پھر آپ کا ویریفیکیشن ہوگا NSP اپلیکیشن فارم پہ اور آپ کو جو ہے اسکالرشپ آپ کی مل جائے گی. کالج کو بھی اور آپ کو بھی آپ کی جو ہے اسکالرشپ آرام سے جو ہے مل جائے گی. اس کے بعد اگر ہم بات کریں ڈاکومنٹس کیا ہے ڈاکومنٹس یہی ہے کہ آپ کو ڈوموسائل سرٹیفکیٹ ہونی چاہیے UT آف جموں اینڈ کشمیر اور لداخ کے 12th 10th مارک شیٹ. اگر آپ لیٹرل انٹری کرنا چاہتے ہو تو ڈپلوما سرٹیفکیٹ انکم سرٹیفکیٹ ہونی چاہیے لیس دین 8 لاکھ یا ایکول ٹو 8 لاکھ. اگر اسٹوڈنٹس جن کے پاس کوٹا ہے ان کے پاس SC ST یا SEBC میں جو ہے چاہے OBC ہو یا کوئی اور جو کیٹیگری ہو اس کی جو ہے ویلڈ سرٹیفکیٹ ہونی چاہیے. اگر کوئی PWD اسٹوڈنٹس ہیں تو وہ ان کا جو گورنمنٹ ریکوگنائزڈ سرٹیفکیٹ ہے وہ ہونا چاہیے. پھر آپ کے پاس جوائننگ رپورٹ جو آپ کو جو ہے کالج سے ملے گا وہ ہونا چاہیے. نیم اینڈ فوٹوگراف ہونا چاہیے اور سگنیچر بھی لگتا ہے اور آدھار کارڈ بھی ہونا چاہیے. اوکے. تو یہ جو ویڈیو تھا یہ اسی چیز پہ تھا اور آئی ہوپ کہ آپ سب کو جو ہے ریلیٹڈ PMSSS ہر کوئی جو ہے جو بھی آپ کو نالج چاہیے تھی وہ مل چکی ہوں گی. اگر آپ کو اس سے علاوہ بھی کوئی بھی کسی بھی چیز میں ڈاؤٹ آ رہا ہے یا اگر آپ کسی بھی چیز پر آپ ریلیٹڈ ٹو PMSSS ویڈیو چاہتے ہیں تو آپ پلیز کمنٹ سیکشن میں مجھے جو ہے ضرور سجیسٹ کیجیے گا. اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ آپ شیئر کریے تاکہ جن اسٹوڈنٹس کو اس چیز کی ضرورت ہو ان تک یہ ویڈیو پہنچ جائے. تھینک یو.